अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रजा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। अब तक जो सिचुएशन है उसके मुताबिक तो ये है कि तहरीक इंसाफ का जो पर्पस था वो पर्पस काफी हद तक उन्होंने अचीव कर लिया है। पर्पस क्या था? एक दबाव बढ़ाना था, दबाव बढ़ा के एक चीज को एस्टेब्लिश करना था, बताना था कि इमरान खान साहब से मुलाकातें नहीं हो रही और हम हुकूमत को टफ टाइम दे सकते हैं। देखें, पिछले मंगल से सूरत हाल बदलना शुरू हुई। अगर आप जो लास्ट मंगल था उससे पहले चले जाएं तो तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के अंदर बहुत मायूसी थी, क्यादत गायब थी, क्यादत डिस्क्रेडिट हो चुकी थी, कुछ नहीं कर रहे थे। लेकिन ये बात माननी पड़ेगी कि मंगल को जब इमरान खान साहब की बहनों ने भी पार्टी के लीडर्स की तारीफ की, अप्रिशिएट किया, अरकान असम्बली को अप्रिशिएट किया, और उसके बाद से हम देख रहे हैं कि मुसलसल तहरीक इंसाफ की लीडरशिप एक्टिव है, बल्कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान बहुत ज्यादा एक्टिव है। और सिर्फ अगर आप कल की देखें, कल मैंने वीडियो में बताया था 9 एक्टिविटीज कल तहरीक इंसाफ ने की, 9 एक्टिविटीज एक दिन में। तो यही होता है, अपोजिशन यही कर सकती है, नैरेटिव बना सकती है। मैं आपको एक चीज बताऊं कि हुकूमत ने और हुकूमती इदारों ने तहरीक इंसाफ के काफिले को 26 नंबर पर रोक कर मैं समझता हूं कि तहरीक इंसाफ का भला किया है। उसकी मैं वजह बताता हूं। देखें, अडयाला, जो लोग रावलपिंडी इस्लामाबाद के हैं, जिनको पता है कि अडयाला का रास्ता किस तरह का है, जिनको अडयाला के बाहर की सिचुएशन का पता है, वो आपको ये बताएंगे कि अडयाला से बहुत ज्यादा बेहतर 26 नंबर है। देखें, अडयाला के बाहर भी पहुंच जाते तो मुलाकात तो उन्होंने इतनी आसानी से नहीं करवानी थी। दबाव, अगर आप मुझसे पूछें, मेरी राय गलत हो सकती है, अगर कोई मेरी राय से खिलाफ करना चाहे तो बिल्कुल कर सकता है। मेरी राय में अडयाला के बाहर बैठने से ज्यादा दबाव 26 नंबर के मकाम पर बैठने से है। उसकी वजह मैं बताता हूँ। एक तो मसला यह है कि जहां पे इस वक्त तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली और इमरान खान साहब की बहनें बैठी हैं, यहां से अडयाला तक 1 घंटे का सफर है, और 1 घंटा अगर मजीद ट्रैवल करके ये पहुंच भी जाते वहां पर, तो अडयाला के बाहर एक ही सड़क है, और उस सड़क पे तहरीक इंसाफ के या इमरान खान साहब की बहनों के बैठने से इस निजाम को कोई फर्क इसलिए नहीं पड़ता क्योंकि रावलपिंडी इस्लामाबाद में रूटीन के मुताबिक चीजें चलती रहती हैं, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। और दूसरा, वहां पे कार्रवाई करना बहुत आसान है, वहां पे गिरफ्तारियां करना बहुत आसान है। एक ही सड़क है, दोनों तरफ से पुलिस घेर लेती है कारकुनान को, पार्टी लीडर्स को, और उसके बाद कार्रवाई करते हैं। लेकिन 26 नंबर के मकाम पर जहां इस वक्त तहरीक इंसाफ की लीडरशिप बैठी हुई है, इमरान खान साहब की बहनें बैठी हुई हैं, इस मकाम के ऊपर कार्रवाई करना कदरे मुश्किल है। दूसरा, वहां पे मुश्किल होती है, होटल्स बंद करवा दिए जाते हैं, अगर 2-3 जो छोटे छोटे होटल हैं वो बंद करवा दिए जाते हैं, पीने का पानी नहीं होता, खाना नहीं होता, ज्यादा देर सस्टेन करना मुमकिन नहीं होता। फिर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि लोगों का वहां तक पहुंचना मुश्किल होता है, क्योंकि पूरा ऐसे पिंडी इस्लामाबाद क्रॉस करके जाना पड़ता है। ये वो मकाम है जो ऐसे पॉइंट के ऊपर है जहां से इर्द गिर्द से हजारों लोगों का, सैकड़ों लोगों का पहुंचना कोई मसला नहीं है। इस वक्त तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप वहां पर बैठी है, उनकी जानिब से लोगों को ही कहा जा रहा है कि आप वहां पर पहुंचे। अच्छा, ये भी मैं आपको बता दूं कि पसे पर्दा बातचीत भी जारी है, और कहा जा रहा है तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को कि आप ये धरना जो है वो खत्म कर दें। लेकिन उन्होंने कहा है कि आप हमें गारंटी दे दें कि आप इमरान खान साहब को हॉस्पिटल मुंतकिल कर रहे हैं या इमरान खान साहब की बहनों से मुलाकात करवा रहे हैं, तो हम ये धरना खत्म कर देते हैं। अच्छा, अभी कुछ कहना कबल इस वक्त है कि ये धरना कितनी देर जारी रहेगा। अच्छा, मेरी अगर आप राय पूछें तो मैं ये समझता हूं कि ये इस चीज पे मुनहसर है, 2 चीजों पर मुनहसर है। एक ये कि लोग कितने ज्यादा वहां पर पहुंचते हैं। देखें, अभी मैं देख रहा था, एक पोस्ट देख रहा था, तहरीक इंसाफ के एक वर्कर है, मुझे एग्जैक्ट उनका नाम भूल गया, लेकिन उन्होंने बड़ी डिटेल्ड ट्विटर के ऊपर पूरी एक डिटेल्ड उन्होंने तहरीर लिखी हुई थी, जिसमें उन्होंने कहा कि लोग और पार्टी वर्कर्स और हामी शिकवा करते हैं लीडरशिप से कि आप कॉल नहीं देते, आप एहतजाज नहीं करते, आप मजामत नहीं करते। तो उन्होंने कहा कि आज लीडरशिप ने ये और इमरान खान की बहनों ने आज ये शिकवा खत्म कर दिया है, और इस वक्त इमरान खान की बहनें हों, सोहेल आफरीदी हों, शाहिद खटक हों, जो दीगर लीडर्स हैं, वो सब वहां पर बैठे हुए हैं। तो लोग ये शिकवा नहीं कर सकते, इमरान खान साहब के हामी ये शिकवा नहीं कर सकते कि जनाब लीडरशिप निकलती नहीं है, मजामत नहीं करती, कॉल नहीं देती। तो अब वो तो बैठे हुए हैं। तो अब लोग निकलते हैं नहीं निकलते, ये देखना है कि लोग क्या करते हैं, लोग वहां पर पहुंचते हैं नहीं पहुंचते, कितनी तादाद में पहुंचते हैं, क्योंकि अभी तक तो तादाद काफी ज्यादा है। और एक चीज और मैं आपको बता दूं कि आज बहुत शदीद गर्मी थी, इस वक्त मौसम कदरे बेहतर है, तो लोग वहां पर पहुंच भी सकते हैं, केपी से मजीद लोग आ सकते हैं। तो ये और दूसरा जो चीज मैटर करती है, पहला ये कि कितने लोग वहां पर और पहुंच जाते हैं, कि दबाव कितना वो बढ़ा लेते हैं। दूसरा ये चीज मैटर करती है कि हुकूमत और हुकूमती इदारे क्या फैसला करते हैं, क्रैकडाउन का फैसला करते हैं, गिरफ्तारियों का फैसला करते हैं,
تو یہ بھی ایک دوسری چیز ہے. اور اگر وہ گرفتاریوں کا فیصلہ کرتے ہیں, آپریشن کا فیصلہ کرتے ہیں, تو اس پہ تحریک انصاف کتنی مزاحمت کرتی ہے, دھرنا ختم کر دیتی ہے, جاری رکھتی ہے, یہ وہ سارے سوالات ہیں جن کے اوپر ابھی آپ اندازے نہیں لگا سکتے, آپ کوئی انالیسس نہیں دے سکتے, کیونکہ یہ وہ چیز ہے جس کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں ہے کہ کیا ہوگا. لیکن ایک بات ہے کہ پچھلے ایک ہفتے سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ تحریک انصاف لیڈرشپ ایکٹیو ہے اور مسلسل ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں. دیکھیں, تحریک انصاف کا سب سے بڑا مسئلہ جو بنا وہ بنا کہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ جب 2 مہینے انہوں نے کچھ نہیں کیا, ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ رہے, مکمل طور پر غائب ہو گئے, تو اس سے تحریک انصاف کی لیڈرشپ ڈسکریڈٹ ہو گئی, اراکین اسمبلی ڈسکریڈٹ ہو گئے, ان کا اپنا سوشل میڈیا ان کے خلاف ہو گیا. لیکن آج دیکھیں آپ کہ آج اگر تحریک انصاف کی لیڈرشپ نے سٹینڈ لیا, وہاں پر بیٹھے, دھرنا دے کر بیٹھے ہیں, تو 90% سوشل میڈیا ان کے ساتھ کھڑا ہو گیا ہے, 90% ہم بھی ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں. اچھا 5 سے 10% ابھی بھی لوگ ہیں جو ظاہر ہے جنہوں نے ہر چیز میں کوئی نہ کوئی خامی نکالنی ہوتی ہے. آپ دیکھیں نا کہ سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہوئے وہ لوگ جن کو اندازہ نہیں ہے کہ 26 نمبر کی امپورٹنس کیا ہے, اور اڈیالہ کے باہر طویل دھرنا دینا کیوں مشکل ہے, اور کتنا سفر ہے, لوگوں کا وہاں پہنچنا کتنا مشکل ہے, وہاں پہ کھانے پینے کے کتنے مسائل ہیں, اور کتنی مشکلات ہیں, جس کو نہیں پتا وہ یہ تنقید کر رہے ہیں. نہیں ان کو جی ہر صورت میں جا کے اور اڈیالہ ہی بیٹھنا چاہیے. او بھائی, اڈیالہ سے زیادہ یہاں پر امپیکٹ ہے. یہاں پہ موٹر وے انہوں نے بند کر دی ہے, کئی آنے جانے والے راستے بند کر دیے ہیں, لوگوں کو شدید مشکلات ہیں, شدید پریشانی ہے, پوری انتظامیہ کے معاملے گلے پڑے ہوئے ہیں. پہلے کیا ہوتا ہے, ابھی ہم جہاں سے گزر رہے ہیں ہمیں نظر آ رہا ہے پولیس کی گاڑیاں, پولیس نظر آ رہی ہے, ایکٹیو ہے ساری انتظامیہ, ان کے لیے مشکل ہے. وہ 26 نمبر کو زیادہ دیر بند نہیں رہنے دے سکتے کیونکہ لوگ خوار ہو رہے ہیں. اور یہ بند تحریک انصاف نے نہیں کیا 26 نمبر کو, یہ تو حکومت نے خود بند کیا ہے, حکومتی اداروں نے بند کیا ہے, پولیس نے بند کیا ہے, ہر جگہ سے, ہر طرف سے. تو لوگوں کو خوار حکومت اور حکومتی ادارے کر رہے ہیں, پی ٹی آئی نہیں کر رہی. اب تک جو سچویشن ہے اس کے مطابق تو یہ ہے کہ تحریک انصاف کا جو پرپز تھا وہ پرپز کافی حد تک انہوں نے اچیو کر لیا ہے. پرپز کیا تھا, ایک دباؤ بڑھانا تھا, دباؤ بڑھا کے ایک چیز کو اسٹیبلش کرنا تھا, بتانا تھا کہ عمران خان صاحب سے ملاقاتیں نہیں ہو رہی اور ہم حکومت کو ٹف ٹائم دے سکتے ہیں. دیکھیں, پچھلے منگل سے صورتحال بدلنا شروع ہوئی. اگر آپ جو لاسٹ منگل تھا اس سے پہلے چلے جائیں تو تحریک انصاف کے ورکرز کے اندر بہت مایوسی تھی, قیادت غائب تھی, قیادت ڈسکریڈٹ ہو چکی تھی, کچھ نہیں کر رہے تھے. لیکن یہ بات ماننی پڑے گی کہ منگل کو جب عمران خان صاحب کی بہنوں نے بھی پارٹی کے لیڈرز کی تعریف کی, اپریشیٹ کیا, اراکین اسمبلی کو اپریشیٹ کیا, اور اس کے بعد سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل تحریک انصاف کی لیڈرشپ ایکٹیو ہے, بلکہ تحریک تحفظ پاکستان بہت زیادہ ایکٹیو ہے. اور صرف اگر آپ کل کی دیکھیں, کل میں نے ویڈیو میں بتایا تھا 9 ایکٹیویٹیز کل تحریک انصاف نے کی, 9 ایکٹیویٹیز ایک دن میں. تو یہی ہوتا ہے, اپوزیشن یہی کر سکتی ہے, نیریٹو بنا سکتی ہے. میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ حکومت نے اور حکومتی اداروں نے تحریک انصاف کے قافلے کو 26 نمبر پر روک کر میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف کا بھلا کیا ہے. اس کی میں وجہ بتاتا ہوں. دیکھیں, اڈیالہ جو لوگ راولپنڈی اسلام آباد کے ہیں, جن کو پتا ہے کہ اڈیالہ کا راستہ کس طرح کا ہے, جن کو اڈیالہ کے باہر کی سچویشن کا پتا ہے, وہ آپ کو یہ بتائیں گے کہ اڈیالہ سے بہت زیادہ بہتر 26 نمبر ہے. دیکھیں, اڈیالہ کے باہر بھی پہنچ جاتے تو ملاقات تو انہوں نے اتنی آسانی سے نہیں کروانی تھی. دباؤ اگر آپ مجھ سے پوچھیں, میری رائے غلط ہو سکتی ہے, اگر کوئی میری رائے سے خلاف کرنا چاہے تو بالکل کر سکتا ہے. میری رائے میں اڈیالہ کے باہر بیٹھنے سے زیادہ دباؤ 26 نمبر کے مقام پر بیٹھنے سے ہے. اس کی وجہ میں بتاتا ہوں. ایک تو مسئلہ یہ ہے کہ جہاں پہ اس وقت تحریک انصاف کے اراکین اسمبلی اور عمران خان صاحب کی بہنیں بیٹھی ہیں, یہاں سے اڈیالہ تک 1 گھنٹے کا سفر ہے, اور 1 گھنٹہ اگر مزید ٹریول کر کے یہ پہنچ بھی جاتے وہاں پر, تو اڈیالہ کے باہر ایک ہی سڑک ہے, اور اس سڑک پہ تحریک انصاف کے یا عمران خان صاحب کی بہنوں کے بیٹھنے سے اس نظام کو کوئی فرق اس لیے نہیں پڑتا کیونکہ راولپنڈی اسلام آباد میں روٹین کے مطابق چیزیں چلتی رہتی ہیں, کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا. اور دوسرا, وہاں پہ کاروائی کرنا بہت آسان ہے, وہاں پہ گرفتاریاں کرنا بہت آسان ہے. تو ناظرین, یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.